रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम देखने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल खैरियत से हूँ। और एक अनदर वीडियो के साथ और एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने दोबारा हाजिर खिदमत हूँ। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो इतना कॉमन है हमारे घरों में, हमारे रिश्तेदारों में, बच्चों में, बड़ों में, माशरे में, हर जगह पाया जाता है। और वो टॉपिक है और वो चीज़ है गुस्सा। गुस्सा एक नॉर्मल अब वे में लिया जाता है, बल्कि किसी को अगर गुस्सा नहीं आए तो बोलते हैं यार पता नहीं कैसा आदमी है, इसको गुस्सा ही नहीं आता, हम इसको कुछ भी कह लें इसको गुस्सा नहीं आता। तो गुस्सा जो है ना वो है तो हराम, लेकिन लोगों के अंदर वो तमाम चीज़ें जो कि सख्त ममानियत है जिनकी, वो बहुत ज़्यादा आपके अंदर शामिल होना शुरू हो गई हैं। और ये बचपन से है, ये चीज़ें बचपन से इंसान के अंदर जो है ना मौजूद होती है। उसको रोकना चाहिए, ख़ास तौर पे वालिदैन को, वालदा को, क्योंकि बच्चे जब शुरू में गुस्सा करते हैं किसी बात को लेकर या ज़िद करते हैं तो उनका काम है कि वो उनको रोकें, क्योंकि यही बच्चे अपनी ज़िदें पूरी ना होने की वजह से माशरे को बिगाड़ कर रख देते हैं। आइए हम अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं और इस गुस्से के बारे में जानने की कोशिश करते हैं, जो कि सुनने में तो है ऐसा कि बिल्कुल आम सा लफ्ज़ है, अब हो गया है, लेकिन आप यकीन करें इससे हमारी ज़िंदगी के बहुत बहुत बुरे असरात मुरतब हो रहे हैं। गुस्सा जो है ना वो बुनियादी तौर पर एक नफ्सियाती कैफियत होती है, यानी कि अंदर के हिजान, इज़्तिराब कह लें, तलातुम कह लें, जिसका सबब जो है ना वो बाहर का कोई शख्स हो सकता है। किसी ने आपको बुरा भला कह दिया, किसी ने आपके ख़िलाफ़ कोई बात कह दी, या आपके साथ बेवफ़ाई कर दी, या आपके ऊपर ज़्यादती कर दी, तो उससे ये चीज़ें, ये जज्बात इंसान के अंदर पनपना शुरू हो जाते हैं, यानी कि एक हिजान सा बर्पा होना शुरू हो जाता है और फिर आखिर जाके वो गुस्से की शक्ल इख्तियार कर लेता है। इसी तरह अक्सर गुस्से में इंसान को ऐसा महसूस होता है कि वो बहुत पावरफुल हो गया है। आपने यकीनन देखा होगा कि जो लोग गुस्से में होते हैं उनके अंदर एक अजीब सी तवानाई आ जाती है। वो लड़ने मरने को, एक कमज़ोर सा बंदा जो होगा ना बिल्कुल, वो भी लड़ने मरने को तैयार हो जाएगा गुस्से की कैफियत में। ऐसे तो वो नॉर्मल में वो तन्हाई महसूस नहीं कर सकता, वो तवानाई महसूस हरगिज़ नहीं कर सकता जो वो गुस्से की हालत में महसूस कर रहा है। वो अपने आप को कुछ समझने लगता है कि मैं कोई तोप चीज़ हूँ, मैं सारी दुनिया को तहस नहस कर सकता हूँ, मैं सबकी ईंट से ईंट बजा सकता हूँ। गुस्से की जो कैफियत होती है वो इंसान को सोचने समझने की सलाहियत को स्लैब आउट कर देती है। बिल्कुल इसी तरह जैसे जिस्म के अंदर लीवर, जब इंसान गुस्सा करने लगता है या गुस्से की हालत उसके ऊपर तारी हो जाती है तो उसके लीवर में से जो स्टोर शुगर्स होती है ना वो उसके खून में शामिल होना शुरू हो जाती है। और वो जब बहुत ज़्यादा बोलता है या फिर बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगता है तो ये तेज़ी से शामिल होना शुरू हो जाती हैं, जिससे वो बंदा और ज़्यादा हाइपर हो जाता है और उसके अंदर एक ऐसी तवानाई क्रिएट हो जाती है कि वो फिज़िकल एक्टिविटी भी करने को तैयार होता है, यानी कि मारपीट या गाली गलौज या ऐसा कोई काम जिससे वो अगले को नुकसान पहुंचा सके। बास टाइम पे ऐसा होता है कि यह गुस्सा इतने उरूज पे पहुंच जाता है, लेकिन आहिस्ता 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 करके किसी वजह से या आपका टारगेट इधर उधर हो जाए, किसी भी वजह से ये जो गुस्सा है वो कम होना शुरू हो जाता है। फिर इंसान के हाथ में सिवाय शर्मिंदगी के और कुछ भी बाकी नहीं रहता। बास टाइम पे ऐसा होता है कि वो अपोलोजाइज़ करता है अगले से, बाज़ दफ़ा ये होता है कि वो शर्मिंदा हो जाता है। लेकिन ये जो गुस्से की कैफियत है ना वो उसको उस जगह लाकर खड़ा कर देती है जहाँ लोग सिर्फ उसका मजाक उड़ा सकते हैं कि नहीं गुस्से की हालत में तो ये था और अब ऐसा कैसा हो गया। वो तवानाई जो है, वो जो गुस्से के वक्त महसूस कर रहा होता है, जब गुस्सा ख़त्म हो जाता है तो वो अपने आप को बिल्कुल निढाल महसूस करने लगता है। और ये फैक्ट है, आप अपने ऊपर भी इम्प्लीमेंट करके देखें कि अगर आपको किसी वजह से भी गुस्सा आ रहा है उस वक्त आप आपकी पावर बिल्कुल अलग हो जाएगी, लेकिन जैसे ही ख़त्म होगा ना आप बिल्कुल निढाल पड़ जाएंगे। ये जो फैक्टर है ना ये बहुत जल्दी आता भी है और बहुत जल्दी ख़त्म भी हो जाता है। दूसरी बात ये कि गुस्सा इतनी जल्दी आता क्यों है और छोटी छोटी बातों पर क्यों आता है। बाज़ लोगों को तो ये आदत इतनी ज़्यादा पसंद होती है, जब अपने आप को पावर महसूस कर रहे होते हैं ना वो, तो उनको ये आदत इतनी ज़्यादा पसंद होती है कि वो अक्सर गुस्से की ही हालत में रहते हैं, वो इस हालत से निकलने की कोशिश ही नहीं करते। क्या वजह है कि हम छोटी छोटी बातों के ऊपर लोग एक दूसरे के साथ गुस्सा करने लगते हैं, इग्नोर नहीं करते, दरगुजर नहीं करते। इसकी बड़ी वजह यह है बचपन की तरबियत।
ماں کا اور بچے کا بچپن کا ریلیشن شپ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں بات بات پہ غصہ آتا ہے. ہم دیکھتے ہیں اس کی وجہ یہ کہ ہماری جو مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کو بولتی ہیں جی میرا بچہ تو 7 سال کے بعد پیدا ہوا ہے، خاندان کا اکلوتا ہے، 4 بہنوں کا ایک بھائی ہے، تو اس کی جو خواہش ہوگی وہ میں اس کو پورا کروں گی. یہ ہوتا ہے مدر کا پیمپر کرنا. اچھا، مدر سے مراد یہ کہ مدر بھی کرتی ہیں، بڑے بہن بھائی بھی، ایلڈرس جو ہوتے ہیں بچے، بڑے بہن بھائی بھی پیمپر کرتے ہیں، والد بھی کرتے ہیں، دادا دادی جو بھی قریب کے ریلیشن ہے وہ بھی کرتے ہیں. اس سے بچے میں ایک ایسی چیز پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی ہر خواہش پوری کی جا رہی ہے، اس کو کسی چیز کے لیے کہنا منع نہیں کیا جا رہا. تو یہی بچہ جب ایڈلٹ ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے، اگر اس کو اس کی مرضی کا باس نہ ملے، اگر اس کو اس کی مرضی کے وائف نہ ملے، یا پھر وائف سے اس بات پہ اختلافات ہو کہ وائف جس چیز کو صحیح سمجھ رہی ہے شوہر اس چیز کو غلط سمجھ رہا ہے، یعنی اس کی بات نہیں مان رہی کیونکہ وہ اس نظریے سے تو غلط ہے. اسی طرح بچوں کے لیے بھی ہے کہ بچے اس کے حساب سے نہیں چل رہے، جیسا وہ چاہتا ہے ویسا وہ نہیں ہو رہا، تو آپ یقین کریں یہ وہ شخص ہے جو معاشرے میں سب سے زیادہ بگاڑ کا باعث بنے گا. کیوں؟ کیونکہ اس نے بچپن سے کبھی نہ سنی ہی نہیں ہے. اس نے ہمیشہ ہاں سنی ہے، تو وہ نہ اپنے باس سے نہ سنے گا، نہ بیوی سے سنے گا، نہ بچوں سے سنے گا. وہ کہے گا بس وہی ہو، ہاں ہو، ہر جگہ سے مجھے آؤں، کیونکہ مجھے تو بچپن سے ہاں ہی ملی ہے، میری والدین نے مجھے ایسا پیمپر کیا ہے، مجھے کبھی کسی چیز کے لیے منع نہیں کیا. تو بعض ٹائم پر ماں کو منع کرنا ضروری ہوتا ہے کہ بھئی اگر 10 میں سے 4 چیزیں پوری ہو رہی ہیں تو 6 نہیں بھی ہوں گی. اسی طرح وہ بچہ جس نے اپنی زندگی میں مطلب اس کو کبھی کچھ ملا ہی نہیں، کبھی نہیں ملا، وہ بھی معاشرے میں انتشار کا شکار ہو جائے گا، احساس کمتری کا شکار ہوگا، اس کو دوسرے بچوں پہ پریفرنس دی جائے گی، وہ بچہ بھی معاشرے میں بڑا ہو کے انتشار کا شکار ہو جائے گا، وہ بھی مشکلات کھڑی کرے گا، اسے بھی بات بات پہ غصہ آئے گا کیونکہ اس کو کبھی کچھ ملا ہی نہیں. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کو اس طرح سے لے کے چلیں کہ وہ بڑے ہو کے دوسرے کی بچیوں کے لیے مشکل نہ کریٹ کریں. بچہ ضد کر رہا ہے، اس کی ساری ضدیں پوری کر رہی، یہ بول دیا جی یہ ضد کر رہا ہے، اب اسے کوئی ہلا نہیں سکتا، اب اسے کوئی منا نہیں سکتا، تو آپ یقین کریں وہ تو عذاب بن جائے گا اپنی وائف کے لیے بھی، اپنے بچوں کے لیے بھی، اور اپنے لیے بھی. کیونکہ معاشرے میں ایسے لوگوں کو تو کوئی پسند نہیں کرتا، بھائی سیدھی بات ہے. ہم خود بھی دیکھیں کہ کوئی محلے پڑوس میں کوئی بھی ایسا انسان ہو جو بات بات پہ غصہ کر رہا ہو تو ہم لوگ تو اسے دور بھاگیں گے، ہر کوئی دور بھاگتا ہے. غصے کو کون پسند کرتا ہے؟ اخلاق کو پسند کیا جاتا ہے، غصے کو تو نہیں پسند کیا جاتا. تو ہماری مائیں لاڈوں میں نا بچوں کو بگاڑ کر دوسرے کی بچیوں کے لیے مشکل کر دیتی ہیں. اب اسی طرح سے برداشت کی کمی، ایک دوسرے کو برداشت کرنا. ایک بڑا ارسطو کی ایک بات مجھے بہت پسند آئی تھی جو میں اپنی اسپیچ میں بھی شامل کر رہی ہوں، کہ وہ اپنی درسگاہ میں ایسے بچوں کو نہیں رکھتا تھا جو برداشت نہیں کر سکتے تھے. کوئی بھی عالم اس وقت تک عالم نہیں بن سکتا جب تک اس کے اندر برداشت نہ ہو. بالکل اسی طرح جیسے بات میں اور ہاتھ میں بہت فرق ہوتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس غصے کی لعنت سے نجات دلائے اور ہمارے معاشرے میں یہ تلاطم، یہ تغیر، یہ تمام چیزیں ختم ہو اور ایک دوسرے کو ہم برداشت کریں، تبھی ہمارا معاشرہ ترقی کر سکتا ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز شیئر کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا اور بیل آئیکن بھی دبائیے گا. اور ہم سب کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہمیں اس غصے کی لعنت سے بچائے. اور اس غصے کی علاج کے لیے بہت آسان طریقہ جو کہ حدیثوں میں بھی ظاہر ہے کہ آپ یا تو اس جگہ سے ہٹ جائیں، وضو کر لیں اور کثرت سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں. انشاءاللہ شیطان کا شر ختم ہو جائے گا. جزاک اللہ خیرا.